सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। कल से जर्मनी में खलबली मची हुई है और 6 लोग जो है वो यहाँ पे कत्ल किए गए। इरफान अहमद खान साहब हमारे साथ हैं। खान साहब ज़रा तफसील से बताइए ये वाक़या क्यों पेश आया और इसमें जनाब कितने लोग मुतासर हुए? मार्क साहब, वाकया तो इतना पुराना हो गया। कल दोपहर को जब ये वाकया हुआ है उसको फौरी तौर पर इंटरनेशनल प्रेस ने, पूरी दुनिया के प्रेस ने उसको उछाला था, क्योंकि ऐसा बहुत कम वाकया होता है कि 5-6 बंदे एक दफा के अंदर ही मारे जाए और इस तरीक पर मारे जाए जिस तरीक पर वो हमला हुआ है। तो असल में स्टाडे एक छोटा सा शहर है, कुछ 40-50 हजार आबादी का। ये हैम्बर्ग से मर्ग की तरफ अगर आप ड्राइव करें तो जहाँ एयरबस इंडस्ट्री शुरू होती है, फिर वो मीलों मील इनका इलाका चलता है एयरबस इंडस्ट्रीज का, और उसके बाद जो शहर आने शुरू होते हैं उनमें एक स्टाडे छोटा सा शहर है जो 50 हजार करीब आबादी उसकी है। वो उस शहर में गैर मुल्की भी रहते हैं, पाकिस्तानी फैमिलीज भी बहुत बड़ी पुरानी वहाँ आबाद है, जिनमें शायद आप जानते हो फहमीदा, डॉक्टर फहमीदा थी फजलुल्लाह अस्पताल के अंदर, अच्छी शायरा थी उर्दू की। उनका भाई नासिर राजपूत जो है वो भी एक लंबे अरसे से वहां पर है, अच्छे खुशहाल है वहां रहने वाले पाकिस्तानी, सबने अपने घर बनाए हुए हैं। मैं भी वहां गया हूँ उस इलाके के अंदर। तो वहां पर ये वाकया हुआ है और एक टर्किश फैमिली, एक टर्किश जो जर्मनी में पैदा हुआ था, 45 साल उसकी उम्र है, उसने टर्किश नेशनैलिटी नहीं छोड़ी, ना जर्मन नेशनैलिटी है। उसका अपनी बेगम से कोई झगड़ा था, इसकी बिना पे उसकी बीवी को, जो उसकी ताजा बच्ची पैदा हुई है, उसको उस हाइम में शिफ्ट कर दिया गया था जो मुतरकिन हाइम कहलाती है जर्मनी के अंदर, जहाँ पर ऐसी खवातीनों को रखा जाता है जिनके छोटे बच्चे हों, गोद वाले बच्चे जिनके पास हो। उनका एक हॉस्टल होता है जो सरकार की निगरानी में रहते हैं, वहां पे पैरा वैरा होता है, आप बगैर अपॉइंटमेंट के साथ अप्रोच नहीं कर सकते, मिल सकते। वहां पर बहरहाल ये वाकया हुआ है और जो बच्चे का जिसको हम जर्मन में कहते हैं जोरगे रेस्ट, उसका फैसला होना था कि भाई इस बच्चे को बाप के पास रहना है, माँ के पास रहना है, या बाप ने किस तरीक पर मिलना है बच्चे को, क्या प्रोग्राम बनाया जाएगा, हफ्ते में कितने दिन मिलेगा, या क्या। उसकी मीटिंग थी जिसके अंदर छोटे बच्चों की, खवातीन की, ये तमाम जितनी तंजीमें होती हैं सरकारी नीम सरकारी, वो लोग वहां जमा थे उस मीटिंग के लिए। और वहां ये बंदा आया है और इसने आके फायर खोल दिया और मौके पर ही 5 आदमी जो है वो हलाक हो गए, एक हॉस्पिटल जाके चला गया। इस तरह 4 खवातीन जो बेचारी के कारकुन थी इस तरह सरकारी दफातरों की, वो और 2 बंदे जो है ये इन्होंने हलाक कर दिए। और बंदे को पुलिस से पकड़ तो लिया है, लेकिन इसका साथी भी एक गिरफ्तार है, लेकिन उस साथी के बारे में पुलिस कोई ऐसी तफसील जारी नहीं कर रही। पुलिस के पास अभी तक ये उनको नहीं मिल सका कि ये असला इन्होंने कहाँ से लिया, इनके पास ये असला कहाँ से आया। ये तो पुलिस मानती है कि भाई ये बंदा हमारे पास पेपरों में क्लियर नहीं है, तो लेकिन इनकी तफ्तीश अभी जारी है। सारी बातें जो है पुलिस अभी नहीं बता रही। मैंने आपको सिर्फ वो बात बता दी है जो पुलिस चीफ ने और वजीर दाखिला, जो सूबाई वजीर दाखिला है खातून, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और डोचे प्रेस एजेंटूर ने जो खबर जारी की है, उसका खुलासा मैंने आपको जो है वो बता दिया है। और ये ऐसा वाकया जो है जर्मनी में पहले भी हुए हैं, मतलब फरवरी 2020 के अंदर जो है वो हनाओ में वाकया हुआ था, जिसके 9 बंदे हलाक कर दिए थे, और मारने वाला था, वो फायरिंग करने वाला भी जर्मनी था, लेकिन अनफिट था जिसे कहा जाता है। 5 आदमी जख्मी हुए थे। फिर मई 2022 के अंदर नॉर्थ के अंदर एक स्कूल के अंदर एक तालिब इल्म ने फायर कर दिया था, जिसमें फीमेल टीचर्स जो है उनको उन्होंने हलाक करने की कोशिश की थी, हलाक हो भी गई थी 2 दिन। इस तरह मार्च 2023 में हैम्बर्ग के अंदर जो है यूहानिश विटनेस वाले जो है उनके ग्रुप के ऊपर फायरिंग की गई थी किसी क्रिश्चियन ग्रुप ने, उसमें भी 6 बंदे मारे गए थे। बहरहाल ऐसे वाकयात जर्मनी में हर 2-4 साल के बाद मैंने को हो जाता है, और ऐसा ही ये वाकया जो है बताया जा रहा है। अब इसकी तफसील जो है पुलिस कहती है हम 1-2 दिन के अंदर जारी करेंगे।
खतर ये तो हम पता चल गया 2 लोग गिरफ्तार किए, वहाँ से भागे हैं गाड़ी के ऊपर, फिर वो वीडियो हमारे पास है जहाँ से उनको पकड़ा गया है। लेकिन ये एक बड़ा अहम सवाल है कि ये बेचारे जो लोग मारे गए, इनका कसूर क्या था? ना उसने अपनी बीवी को नुकसान पहुँचाया, ना अपने बच्चे को नुकसान पहुँचाया, तो इनका क्या कसूर था जी? मुसलमान गर्म खून बर्दाश्त कम, पर जब एक मीटिंग हो रही है तो सब्र कर जा, भाई उस मीटिंग के अंदर कोई ना कोई फैसला तो होगा ना। लेकिन क्योंकि उस मीटिंग के होने में जाहिर है जो सरकारी सिस्टम है वो अपने उससे मुताबिक ही चलते होते हैं। तो फौरी तौर पर 3 महीने हुए मुलाकात नहीं होगी जब से बच्ची पैदा हुई होगी, उसका रिएक्शन जो है वो इस तरह बाहर आया कि उन्होंने जो मीटिंग जहाँ तय होनी थी, जिन जिन महकमों ने मिलकर एक फैसला कराना कि हाँ आप इतने दिन बाद इतने दिनों में मिल सकते हैं बच्ची के साथ, उन्हीं को उन्होंने भला करके तो बड़े किया। नहीं तो खान साहब ये तो अपनी बच्ची को तो उसको ये गुस्सा था, मगर जिनकी ज़ाहिर ये खवातीन भी किसी की माँ होगी, किसी की बेटी होगी, किसी की बहन होगी, तो उनको और दूसरी बात है ये ना भी हो, लेकिन ये कोई तरीक तो नहीं है ना कि आप अपना गुस्सा जो है दूसरों पर इस तरह निकालना शुरू कर रहे हैं कि दूसरों को जान के मान जाए। आपका अपनी बीवी से झगड़ा है, जाहिर है इस मुल्क के आप शहरी हैं, उसका जो कानून है उसके मुताबिक भी उसका फैसला होगा तो भी आपने कब मिलना है, ये कब नहीं मिल सकते। तो उन बेचारों को जिनको ना सारे केस का पता, ना इस मामले में उनकी इन्वॉल्वमेंट, सिवाय थे कि उन्होंने नतीजे में पहुंचने के लिए कि भाई हाँ अपनी हाजिरी देनी थी अपने दफ्तर की तरफ से, तो लोग बेचारे बहुत तो वो चले गए। खजर यहाँ आपने एक बात की, मुसलमान बड़ा गर्म खून, या हमबर्ग में भी एक वाकया पेश आया था, वहाँ इसलिए बता देता हूँ। एक पाकिस्तानी जेल में अलहदगी हो गई थी बीवी के साथ, 2 बच्चे थे, लेकिन उसके घर जाके फिर भी उसको कत्ल कर दिया। ये 2-3 साल या 4 साल पता नहीं, टाइम हो गया काफ़ी। एक चीज़ खासा इसमें बड़ी अहम है कि हमारे जो मसाइल फैमिलीज़ के हैं, वो यहाँ पे लोगों को पता है कि कवानीन क्या है। युंगसाम्ट जैसे जर्मनी में मदद करता है, तो जब लोग उनके पास जाते हैं तो फिर भी मामला देखने में आए हैं कि हल नहीं होते, और कई जगह पे ऐसी लड़ाई झगड़े की फिर खबरें आती हैं, और ये सारे गैर मुल्की जो है अपने आप पे कंट्रोल नहीं कर पा रहे। क्या देखते हैं कि इस तरह के हालात जो बनते जा रहे हैं, इससे इस माशरे पे क्या असर पड़ता हो? देखिए भारत साहब, ये वाकयात माशरे में दिन ब दिन बढ़ रहे हैं। हम भी इसी माशरे का हिस्सा है, हम इन वाकयात को देख रहे हैं, और जाहिर हर इंसान जो इस चीज को देखता है, नतीजा हस करता है, नतीजा उसके दिन में आता है। जर्मनों के अंदर ऐसे वाकयात गैर मुल्कों की निस्बत लड़ाई झगड़ों के ज्यादा है, सेपरेशन के केसेस ज्यादा है, लेकिन वो एक सिस्टम को फॉलो करते हैं कि भाई अगर हम दोनों के दरमियान नहीं बन रही या हम आपस में अलग होना चाहते हैं, उसके लिए एक निजाम बना हुआ है, उसको फॉलो करो, जाके अदालत में या जहां भी महकमे के अंदर दरखास्त हो, और फिर वो एक फाइल खुल जाती है, एक प्रोसीजर चल पड़ता है। फिर उस दोनों को इस बात का एहसास होता है कि हाँ हम इफेक्ट हो रहे हैं, वो भी इफेक्ट हो रही है, मैं भी इफेक्ट कर रहा हूँ, लेकिन ये जो फैसला किया उसके लिए फिर जो कानून कहता है उसके मुताबिक वो चलते हैं। हमारे यहाँ मसला ये है कि हम जो गैर मुल्की हैं, हम ज्यादातर मामला को खुद हल करना चाहते हैं। हम वो पेशेंट नहीं दिखाते जो इन मामला को मुल्की कानून के तहत हल करने के लिए अब अदालत या जो ऐसा महकमा दफ्तर बनाया गया है वो खाली हमारे लिए तो नहीं बनाया हुआ, उसे तो आपके केस का वेट करना है कि जब आपकी बारी आएगी तब वो आपकी फाइल के ऊपर काम करेगा। हम ऐसे मामला को फौरी हल चाहते हैं, और हमें सब्र की ताकत जो है वो हमारे हाथ से निकल जाती है। एक तो यह है कि औलाद के मामले में हम ज्यादा जज्बाती हैं, हम सब्र नहीं कर सकते कि भाई हाँ एक महकमा जो है बनाया गया वो जो फैसला कर देगा उसके बाद हमारी मुलाकातें शुरू होगी। वो हम चाहते हैं कि हमारा लड़ाई तो मियां बीवी के दरमियान है, लेकिन हम आपस में हमारी औलाद जो है उसके लिए हम मिलने से क्यों रोका जाता है। तो वो भारत कानून को फॉलो ना करने की वजह से और अपनी जज्बातियत की वजह से जो है हम अपने मामला को खराब करते हैं, और हमारे मामला ज्यादा उछल कर सामने आते हैं। अब आप ऐसे वाकयात को देखेंगे कि जो जर्मनों के दरमियान जो मियां बीवी की अलहदियां होती है वो सोशल मीडिया का हिस्सा नहीं बनती, लेकिन हमारे यहाँ कसरत से आजकल इस कदर ऐसे वाकयात जो हैं अच्छी बड़ी बड़ी फैमिलियों के, जो मारूफ फैमिली है, मजहबी फैमिली है, उनके
بچوں کے واقعات جو ہیں وہ اچھالے جا رہے ہیں. وہ ویڈیو آپ کو نظر آتی ہیں اس کے سوشل میڈیا کو. تو یہ ہمارا یہ کلچر ایسا ہے کہ ہم میں صبر برداشت جو ہے وہ نہیں ہے, یا معاملات کو سلجھانے کے لیے جو انسان ایک بہتر سوچ کے ساتھ کرتا ہے, ہم جذباتیت کے ساتھ ہر چیز کا فیصلہ جو کرنا چاہتے ہیں اور اپنی مرضی سے کرنا چاہتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے معاملات بگڑتے ہیں اور ہمارا جو سوشل میڈیا پر زیادہ ہم نظر آ رہے ہیں, حالانکہ جرمن کے اندر ایسے واقعات ہماری نسبت زیادہ ہیں. حضر یہ بھی وجہ ایک ہو سکتی ہے کہ قوانین کو نہ سمجھنا, اس سسٹم کو نہ سمجھنا, یہ بھی ہمارے لوگوں کی کمزوری ہے کہ ظاہر ہے جس طرح یہ اب پیدا یہاں پہ یہ بندہ ہوا, لیکن کیونکہ گھر ترکی تھا اور ظاہر ہے وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھ پایا, یا اس طرح کے لوگ ہیں جو سسٹم کو نہیں سمجھ پا رہے یہاں کے. دیکھیں اسپیشلی اس کیس کے اندر جس کو 45 سال عمر ہے, یہاں پیدا ہوا ہے, اس کے بارے میں یہ کہنا کوئی یہ قانون کو نہیں جانتا, یہ تسلیم کرنے والی بات نہیں ہے. اور ویسے بھی یہاں پر ہر چیز کے لیے انہوں نے ادارے بنائے ہوئے ہیں. اگر آپ کو قانون نہیں پتا, جب آپ کسی فیل کے اندر ملوث ہو گئے ہیں تو پھر وہ ادارے آپ کو گائیڈ کرتے ہیں کہ بھئی اب آپ فائل ہمارے پاس ہے, آپ نے یہ کام کرنا ہے, آپ کو ان لائنوں کو پر چلنا ہے. لیکن ہمیں اگر وہ چیز پسند ہے, ہماری فیور کی ہے, پھر تو ہم وہ کر لیتے ہیں, اور اگر ہماری فیور کی نہیں ہے, ہمیں نہیں پسند آ رہی, تو پھر ہم اپنا راستہ جو ہے تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں, جس سے معاملات بگڑتے ہیں. حضرت یہ جو بھی واقعہ اس وقت یہاں انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی چل رہا ہے, کل سے سوشل میڈیا پہ بھی چل رہا ہے, آپ دیکھتے ہیں کہ جس طرح لوگ اس کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں کہ ایسے حالات نہیں ہونے چاہیے, آئندہ آنے والے لوگ کو فائدہ بھی اٹھاتے ہیں, یا پھر ہم وہیں کے وہیں گھومتے رہتے ہیں, پھر کوئی سال 6 مہینے بعد اسی طرح کا واقعہ سامنے آ جائے گا. دیکھیں بظاہر یہی ہوتا ہے کہ کچھ عرصہ اس کا اثر چلتا ہے, اس کے بعد پھر دنیا بھول بھال جاتی ہے, اور وہ پھر اپنے اسی ڈگر کے اوپر ہم سے چل پڑتے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ کوئی خبر جرمنی کی؟ ہاں صاحب, جرمنی کی اور کوئی جو ہیٹ جرمنی میں بہت زیادہ جو پچھلے ویکینڈ میں پڑی ہے, اس میں بہت زیادہ سوشل میڈیا پر بہت واقعات جو ہیں وہ بتائے جا رہے ہیں. لیکن یہ حقیقت ہے کہ ایک پورے یورپ میں جو پچھلا ویکینڈ تھا جمعہ ہفتہ اتوار, اس میں 1300 بندہ جو ہے وہ ہلاک ہوا ہے. اور بعض سوشل میڈیا پر ڈوبنے کی ایسی خبریں جو ہیں وہ چلائی گئی ہیں. وہ خالی ایک تو واقعات نہیں ہوئے, بلکہ 28 ایسے واقعات ہوئے ہیں جس کے اندر لوگ, کیونکہ لوگوں کے گھر جو ہے وہ چھوٹے ہیں اور گرمی بہت زیادہ تھی. پھر یہ ہے کہ جو جرمنی کے اندر جو پاس ادارے ہیں انہوں نے بتایا کہ جرمنی جو پرانے گھر بنے ہوئے ہیں, جو فلیٹس وغیرہ بنے ہوئے ہیں, ان کی جی انسلیٹ جو ہے ان کے اندر 28 ٹمپریچر کا ہے, اور ٹمپریچر چلا گیا 42 ڈگری تک. اس کی وجہ سے ان گھروں کے اندر بہت زیادہ لوگوں کو گرمی لگتی. تو ظاہر دنیا نے باہر نکلا, باہر پھر وہ سی وغیرہ جو ہوتی ہے وہاں پر لوگ رہے ہیں, اور وہاں پر ایسے واقعات ہو گئے ہیں کہ جن کو نہیں تیرنا آتا تھا وہ گہرے پانی میں چلے گئے, یا لوگ تو 28 ایسے واقعات ڈوبنے کے واقعات ہوئے ہیں. لیکن انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ جرمنی کے اندر آپ ایک قانون ایسا بھی ہے کہ اگر آپ کا گھر انسلیشن تو نہیں بنا ہوا, جو ٹمپریچر ہو گیا ہوا ہے, تو اس کے اوپر آپ کیس کر کے یا درخواست دے کے تو اپنا کرایہ جو ہے وہ کم کروا سکتے ہیں اس ایریا اس پیریڈ کا جس کے اندر وہ ٹمپریچر جو ہائی رہا ہوا ہو. لیکن وہ کہتے ہیں عام طور پہ اس کو اگنور کیا جاتا ہے, اس لیے ایک تو ٹمپریچر 30-32 تک رہتا تھا, اور ویسے ہی 30 تک تو جو ہے انسلیشن جو ہے یہ گھروں کی ہوئی بھی ہے, تو اس لیے لوگ نہیں کرتے تھے. لیکن اب یہ جو ہے ایک تو 40 سے اوپر نکل کے 42 ڈگری کا, اور آئندہ بھی یہ ٹمپریچر بڑھتا رہے گا. تو اس لیے یا تو جیسے کہ گرین پارٹی نے مہم چلائی ہے کہ بھئی ان گھروں کو جو ہے ایک اسکیم کے تحت جو ہے ان کی تعمیر دوبارہ کی جائے, اور ان گھروں کو مطلب موسم کے مطابق کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی اسکیم جو ہے وہ ہمیں لانی چاہیے. تو لیکن بات یہ ہے کہ جو لوگ بہت زیادہ متاثر ہیں ان کے پاس ایسا قانون موجود ہے کہ وہ اپنے کرائے کے لیے وہ کمی کروا سکتے ہیں اس کے اندر. اسی طرح جرمنی میں پہلی دفعہ جنگلوں میں بھی آگ لگی ہے,
جس میں سیکشنز بارٹنبرگ اور بائرن جو ہے ان کے پاس جنگلوں میں جو ہے سینکڑوں کہتے ہیں آگ لگتے تو وہ ہوتے نہیں ہے۔ اس کے علاوہ یورپین یونین میں جب دیکھیں جو قومیں کام کر رہی ہوتی ہیں وہ ہر طرف ان کی نگاہ ہوتی ہے۔ یورپین یونین نے فوری طور پر اس بات پر فوکس کیا ہے کہ جو موسم بدل گیا ہے اور اس کے اندر جو لوگ شہروں میں رہ رہے تھے ان کی یہ حالت ہے، تو ہمارے جو ایسے لوگ ہیں جو ساحلی علاقوں پر آباد ہیں جہاں پر زندگی کی سہولیات پوری حاصل نہیں ہے لوگوں کو، وہاں پہ لوگوں کو اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا آنے والے وقت کے اندر۔ اس لیے ان علاقوں کو بھی فوری طور پر ڈیولپ کرنا چاہیے۔ ایک کمیشن بنایا گیا ہے، تو اس میں اس رپورٹ میں یہ آیا کہ بھئی جو 27 ریاستیں ہیں یورپ کی، ان کے ساحلی علاقوں کے اوپر 95 ملین باشندے جو ہیں وہ آباد ہیں، جو ایسی ان حالات میں یا ایسی گرمی جو بڑھے گی تو اور زیادہ متاثر ہوں گے۔ اور اس میں 4000 ایسے جزیرے ہیں یورپین یونین کے 4000 سے زائد جزیرے جس میں 17 ملین باشندے جو ہیں وہ رہتے ہیں۔ تو ان کو ان موسم نسیات سے بچانے کے لیے جو ہے ایک مشن بنایا گیا ہے جو اب اس کے اوپر کام کرے گا، اور مطلب آنے والے موسموں میں اپنے ایریاز کی ڈیولپ کر کے کہ بھی وہاں پہ لوگوں کو ایسی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ بہرحال ایک قدم فوری طور پر اٹھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ یہ اس بات کا نمائندگی کرتی ہے کہ بھئی ہم یہاں پہ یورپ میں سب کو علاقوں کو ایک ہی نظر سے دیکھا جاتا ہے اور آنے والے وقت سے پہلے جو ہے اپنی فکر کی جاتی ہے۔ حضرت رونہائم جھیل پہ کوئی حادثہ پیش آیا ہے، خبر کی تفصیل نہیں ہمارے پاس پہنچی، آپ کے پاس ہے کوئی اس کی اطلاع؟ کوئی پاکستانی فیملی سنا متاثر ہوئی؟ رونہائم ایک جھیل ہے۔ دیکھیں جو بات یہ ہے کہ جو سوشل میڈیا پر بہت کچھ چلتا ہے، لیکن جو کچھ پریس میں آ رہا ہے وہ تو صرف ایک پاکستانی اس کا ہے بندے کا کہ اس کی لاش ملی ہے ان کو وہاں پر، تو اس سے زیادہ تفصیل میں نے نہ اس وقت دیکھی کیونکہ خبر 2 دن پرانی ہے، تو اس کے بعد پھر اس طرف توجہ بھی نہیں گئی کہ تفصیل دیکھی ہے۔ بہت شکریہ خان صاحب۔ اچھا جی، یہ تھی جناب تازہ صورتحال۔ اب موسم کی تبدیلی کے ساتھ ایئر کنڈیشن وغیرہ لینے پڑیں گے، خود بندوبست بھی کرنا پڑے گا بہت زیادہ، اور لوگ اس پر غور بھی کر رہے ہیں، اور عقل سے بھی کام لینا چاہیے، سمجھ سے بھی۔ وہ ہم نے کل بھی پروگرام بتایا تھا۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں۔